बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाजिल हों हम सब पर। प्यारे दोस्तों, असल कहानी तो तब शुरू होती है जब आंखें बंद हो जाती हैं और दिल की धड़कन थम जाती है, और जब ये जिस्म मिट्टी के हवाले कर दिया जाता है। ये वो लम्हा होता है जब इंसान एक नए जहां में दाखिल होता है, ऐसे जहां जिसे ना कोई आँख देख सकती है ना कोई अकल समझ सकती है। ये जगह आलम बरज़ख है, जहाँ जिंदगी एक नए अंदाज में ही चलती है, जहाँ रूहें अपने अमाल के मुताबिक राहत या अज़ाब पाती हैं। तो आइए आज हम जानते हैं कि कब्र के बाद क्या होता है, रूह कहाँ जाती है और नेको बद लोगों के साथ क्या सलूक किया जाता है। प्यारे दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, शायद ये वीडियो आपकी आखिरत बदल दे। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्हें लगता है कि इंसान के मरने के बाद जब इससे कब्र में दफन कर दिया जाता है तो इसका जिस्म गल सड़कर मट्टी में मिल जाता है और इसके अंदर कोई चीज़ बाकी नहीं रहती, और यही इसकी ज़िंदगी का आखिरी मुकाम होता है। मरने के बाद इसे और किसी चीज़ का सामना नहीं करना पड़ता, लेकिन असल में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्यारे दोस्तों, हकीकत तो कुछ और ही है। इंसान की असल ज़िंदगी मरने के बाद ही शुरू होती है। मरने के बाद वाली ज़िंदगी को बरज़ख की ज़िंदगी कहा जाता है, और जब बरज़ख की ज़िंदगी ख़त्म होगी तो आखिरत की ज़िंदगी की शुरुआत हो जाती है, और ये ज़िंदगी कभी ख़त्म नहीं होगी। इसके अलावा अक्सर हमारे जहन में ये ख्याल भी आता रहता है कि हमारी मौत के बाद हमारे साथ क्या होगा, और हमारा ये जिस्म तो मिट्टी में मिल जाएगा, लेकिन हमारी रूहें कहाँ चली जाएंगी। प्यारे दोस्तों, इस बात का जवाब हमें कोई मरा हुआ इंसान नहीं दे सकता, क्योंकि एक बार इस दुनिया से जाने के बाद इस दुनिया में वापस आना हर इंसान के लिए नामुमकिन है। लेकिन जब से इंसान इस दुनिया में आया है तब से वो इस सवाल का जवाब जानने में लगा हुआ है। प्यारे दोस्तों, जब इंसान की मौत हो जाती है और जब इंसान अपने जिस्म और इस दुनिया को छोड़कर चला जाता है तो यहाँ से इसकी रूह एक ऐसे मुकाम की तरफ सफ़र करती है जिसे आलम बरज़ख के नाम से जाना जाता है। प्यारे दोस्तों, बरज़ख का मतलब है पर्दा या आड़। इसके अलावा इसे आलम किब्रिया, आलम विसाल के नाम से भी जाना जाता है। किसी भी इंसान की मौत होने के बाद हर इंसान और जिन इसी आलम बरज़ख के अंदर रहते हैं। जो लोग नेक और अल्लाह के फरमाबरदार होते हैं, इनके ये आलम बरज़ख बिल्कुल जन्नत की तरह होती है, और वो लोग जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, इनके लिए आलम बरज़ख जहन्नम की तरह बना दी जाती है। प्यारे दोस्तों, इस्लाम के मुताबिक बताया गया है कि जब हमारी रूह कब्र में जाती है तो इसके बाद हमारे जिस्म को कब्र में उतारने पर एक बार फिर से रूह हमारे जिस्म में डाल दी जाती है, और इसके बाद मुनकर नकीर हमारी कब्र में आते हैं और हमसे सवाल और जवाब करते हैं। चुनाचा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैयत को कब्र में रख दिया जाता है तो इसके पास 2 फरिश्ते आते हैं जिनका रंग सियाह काला और आंखें नीली होती हैं, जिनमें से एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहा जाता है। वो दोनों इससे पूछते हैं, तो क्या कहता है इन सहाफ़ के बारे में जो तुम्हारी तरफ भेजे गए? अगर वो मोमिन होता है तो जवाब देता है, अगर वो मोमिन होता है तो जवाब देता है वो अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और बिलाशुबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। प्यारे दोस्तों, इन सवालों जवाब के बाद हमारे अमाल के मुताबिक 2 फरिश्ते आते हैं जो रूह को लेकर आसमान की तरफ निकल जाते हैं। अगर किसी इंसान के अच्छे अमाल होते हैं और इसकी रूह नेक और पाक होती है तो इसे आला इल्लियीन के मुकाम में ले लिया जाता है, लेकिन अगर किसी के बुरे अमाल होते हैं और वो मुनकर और काफिर होता है तो इसे आलम इल्लियीन में डाल दिया जाता है। इल्लियीन और सिज्जीन 2 ऐसे मुकामात हैं जिन्हें नेक और बदकार इंसानों के लिए बनाया गया है। इल्लियीन में जो लोग रहते हैं इनकी बरज़ख की ज़िंदगी बहुत ही अच्छी होती है, अल्लाह की रहमत इन पर नाजिल होती है। ये जगह एक बाग की तरह होती है
جہاں سبھی نیک روحیں ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ نیک روحیں ایک دوسرے کو پہچان بھی لیتی ہیں جن سے وہ دنیا میں ملی تھیں۔ یہ روحیں ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہوتی ہیں اور آپس میں بھی باتیں کرتی ہیں۔ جب نئی روحیں یہاں آتی ہیں تو پرانی روحیں ان سے اپنے عزیز رشتہ داروں کے بارے میں سوال کرتی ہیں، وہ ہمارے رشتہ دار اور ملنے والے کس حال میں ہیں، اور نئی آنے والی روحیں اگر یہ بتاتی ہیں کہ یہ آپ کا رشتہ دار تو فوت ہو چکا ہے لیکن وہ یہاں نہیں پہنچا، تو یہ روحیں سمجھ جاتی ہیں کہ ضرور ان کا یہ رشتہ دار عالم سجین میں ہے۔ جو نیک روحیں یہاں رہ رہی ہوتی ہیں وہ ہمیشہ اپنے رشتہ داروں اور ملنے والوں کا انتظار کرتی رہتی ہیں۔ ان روحوں کو اپنے عزیزوں کا انتظار ایسے رہتا ہے جیسے آپ کے اور ہمارے گھر میں کوئی گھر کا انسان دور رہ کر اپنوں سے ملنے کا انتظار کر رہا ہو۔ عالم برزخ میں نیک روحوں کے علاوہ انبیاء کرام، صحابہ کرام اور صالحین کی روحیں بھی ہوتی ہیں۔ یہ سبھی روحیں یہاں ایک ساتھ رہتی ہیں، جیسا کہ روایتوں میں بیان کیا گیا ہے کہ یہ نیک روحیں ایک دن اپنے قریبی رشتہ داروں سے ملاقات بھی کریں گی اور بات چیت بھی کریں گی، جس طرح حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا تھا کہ میرے وصال کے بعد سب سے پہلے تمہاری ہی مجھ سے ملاقات ہوگی، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے 6 مہینے بعد ہی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملی۔ پیارے دوستو، جس طرح ہمیں نیند اور خواب آتے ہیں، یہ بھی ایک طرح سے عالم برزخ کا ہی نمونہ ہے۔ کبھی کبھی ہم ایسا خواب دیکھتے ہیں کہ ہمارے جسم کی حرکتیں بھی اس کے مطابق ہونے لگتی ہیں، جسے ہم صاف محسوس کر سکتے ہیں۔ کئی بار تو خواب دیکھتے ہوئے انسان خواب پہ ہی کھڑا ہو جاتا ہے، چلنے لگتا ہے اور باتیں بھی کرتا ہے، لیکن اصل میں وہ صرف خواب دیکھ رہا ہوتا ہے، حقیقت میں ویسا کچھ نہیں ہو رہا ہوتا، یہ سب وہ نیند میں کر رہا ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، اس وقت یہ شخص اپنے جسم پر قابو نہیں رکھ پاتا اور خواب کی دنیا کے مطابق ہر چیز کرنے لگتا ہے، وہ ہر بات کو محسوس بھی کرتا ہے، اور کچھ ایسا ہی مرنے کے بعد بھی ہوتا ہے۔ جب کوئی روح عالم برزخ پہ جاتی ہے اور اسے جزا یا سزا ملتی ہے تو اس کی حالت اس کے قبر میں موجود جسم پر بھی ظاہر ہوتی ہے۔ اس حوالے سے ایک روایت بھی ہے کہ ایک بار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنو نجار نام کی جگہ اپنے خچر پر سوار تھے، تبھی اچانک خچر بہت زیادہ بتک گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خچر سے نیچے آ گئے، تب آپ نے دیکھا کہ وہاں کچھ قبریں موجود ہیں۔ انہیں دیکھ کر آپ نے پوچھا، کیا کوئی جانتا ہے کہ یہ قبریں کن کی ہیں؟ ایک شخص نے کہا، مجھے پتا ہے یا رسول اللہ۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، ان لوگوں کو کب دفن کیا گیا تھا؟ اس شخص نے بتایا، زمانہ جاہلیت میں۔ اب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ خچر اس لیے پریشان ہو رہا ہے کیونکہ ان لوگوں پر قبر میں عذاب نازل ہو رہا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اس عذاب کی آواز سن لیتے تو اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دیتے۔ پیارے دوستو، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایمان والے برزخ کی دنیا میں اطمینان سے ہوں گے، ان کے ہوش و حواس سلامت رہیں گے، یہاں تک کہ انہیں نماز کا بھی خیال رہے گا اور فرشتوں کے سوالوں کا جواب دینے میں وہ بے خوف ہوں گے۔ ایک اور روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ تمہارے اعمال تمہارے رشتہ دار اور خاندان والوں پر پیش کیے جاتے ہیں جو آخرت میں پہنچ چکے ہیں۔ اگر تمہارا نیک عمل ہوگا تو وہ خوش و خرم ہوتے ہیں اور اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، یہ آپ کا فضل اور رحمت ہے، اپنی نعمت اس پر پوری کر دیجئے اور اسی حالت میں اس کی موت فرما دیجئے۔
لیکن اگر ان کا عمل برا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ اس کے دل میں ایسی نیکی ڈال دے جو تیری رضا اور تیرے قرب کا سبب بن جائے۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کیجیے تاکہ میرا اور آپ کا تعلق بنا رہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ زندگی رہی تو پھر ملیں گے معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔